अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ मैं हूं फराज अहमद और मैं हूं सहर फातिमा। हेडलाइंस आप जान चुके हैं। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और आगाज में जिक्र करेंगे लेजेंड अदाकार तलत हुसैन का। टीवी, फिल्म और थिएटर के अजीम अदाकार तलत हुसैन तवील अलालत के बायस 83 साल की उम्र में कराची में इंतकाल कर गए। तलत हुसैन ने कई मुल्की और गैर मुल्की फिल्मों और ड्रामों में अदाकारी के जौहर दिखाए। मारूफ अदाकार तलत हुसैन की मैयत अस्पताल से सर्द खाने मुंतकिल कर दी गई है। इस हवाले से तफसीलात जान लेते हैं। नुमाइंदा बोल न्यूज़ खुरम गुलजार इस वक्त मौजूद है हमारे साथ। खुरम बताएगा क्या सूरत हाल इस वक्त। खुरम गुलजार से हम रब्ता कर रहे हैं। एक दफ़ा फिर आपको आगाह करें, मारूफ अदाकार तलत हुसैन जो कि 83 बरस की उम्र में कराची में इंतकाल कर गए, उनकी मैयत को अस्पताल से सर्द खाने मुंतकिल कर दिया गया है। कराची के एक निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज थे और तवील अलालत के बायस आज जहान फ़ानी से कूच कर गए हैं। यकीनन शोबिज़ इंडस्ट्री के लिए इंतहाई गमी का दिन है और तलत हुसैन का खला कभी भी पुर नहीं किया जा सकेगा। उनकी मैयत को अस्पताल से सर्द खाने मुंतकिल किया गया है। खुरम गुलजार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। जी खुरम। जी बिल्कुल, लेजेंड अदाकार तलत हुसैन के इंतकाल के बाद अस्पताल की तमाम कार्रवाइयाँ मुकम्मल करने के बाद जो उनकी मैयत को चीफा सर्द खाने मुंतकिल कर दिया गया है। अहल खाना के ज़राए बताते हैं कि आज शाम असर में इनकी नमाज जनाजा डिफेंस की ब्लॉक 7 में आयशा मस्जिद में अदा की जाएगी, जिसके बाद इनकी तदफीन जो है वो डिफेंस फेज 8 में वाक़ कब्रिस्तान में की जाएगी। अदाकार के बारे में बताएं तो 1940 में ये 18 सितंबर 1940 को न्यू दिल्ली के भारत के शहर न्यू दिल्ली में पैदा हुए थे। 1972 में इन्होंने प्रोफेसर रक्षंदा से शादी की। 3 इनके बच्चे हैं, जिसमें 2 बेटियां, 1 बेटा शामिल है। साथ ही मैं बताता चलूँ कि 1966 में इन्होंने अपने कैरियर का आगाज़ किया था। सदाकारी, अदाकारी, हिदायतकारी और फिर फिल्मों और ड्रामों में इन्होंने मुतादिद फिल्में और ड्रामे किए जो कि इनकी शोहरत की वजह बने हैं। साथ ही पाकिस्तान शोबिज़ इंडस्ट्री से वाबस्ता जितने भी अफराद हैं। आपका बहुत शुक्रिया। और अदाकार के घर पर क्या सूरत हाल है इस वक्त, इसकी तफसीलात हमें मरियम हसन बताएंगी। मरियम बताइए। देखिए, बिल्कुल इंतहाई अफसोसनाक खबर है। तलत हुसैन जो कि गुज़िश्ता कई रोज से बीमार थे और निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज थे, आज सुबह जान की बाजी हार चुके हैं और पूरी कौम के लिए जो है ये एक अफसोसनाक खबर है और तमाम ही लोग जो हैं शदीद अफसरदा हैं। इनके सोगवारान में 2 बेटियां और 1 बेटा है जो कि इस वक्त इनके घर में मौजूद है। इनकी अहलिया भी जो है इस वक्त घर में मौजूद हैं और अजीज़ व अकारिब के आने का सिलसिला भी जो है वो जारी है। अब से कुछ देर कबल नमाज जनाजा का भी बाकायदा ऐलान कर दिया गया है। उनके बेटे अशर हुसैन की जानिब से कहा गया है कि उनकी नमाज जनाजा आज बाद नमाज असद मस्जिद आयशा में अदा की जाएगी, जिसके बाद उनकी तस्लीम जो है डिफेंस 8 के कब्रिस्तान में जो है वो की जाएगी। उसके साथ साथ अब जो है आहिस्ता आहिस्ता अदाकारों की आमद का सिलसिला भी जो है वो यहाँ पर शुरू हो चुका है और उसके साथ साथ जो है अदाकार हैं जिन्होंने उनके साथ काम किया है और वो यहाँ आ रहे हैं उनके घर ताज़ियत के लिए, जबकि जो उनके पड़ोसी हैं और जो अहले इलाका या अहले बिल्डिंग है वो भी जो है उनके घर में मौजूद हैं। उनका यही कहना था कि ये एक बहुत मशहूर अदाकार के साथ साथ एक बहुत अच्छे इंसान भी थे और इंसान दोस्त इंसान थे, बहुत ज़्यादा हमदर्द थे और तमाम ही लोगों से जो है बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से जो है वो मिला करते थे। तमाम ही लोग हैं। मरियम हसन और खुर्रम गुलजार हमें तफसीलात बता रहे थे। आप दोनों का बेहद शुक्रिया। लेजेंड अदाकार की दायमी जुदाई पर फनकार बरादरी सोगवार है। टीवी और फिल्म की मारूफ शख्सियात ने तलत हुसैन की मौत पर दुख का इजहार किया है। बोल से गुफ्तगू में बुशरा अंसारी, जावेद शेख और अयाज खान ने तलत हुसैन के गुजरे यादगार लम्हात का जिक्र किया। तलत एक बहुत बड़े अदाकार थे, बहुत नफीस इंसान थे, बहुत रख रखाव वाले इंसान थे जिनके पास बैठकर आपको महसूस होता था कि आप किसी बहुत ही एक कल्चर्ड आदमी से बात कर रहे हैं और समझ ले कि उस्तादों की तरह थे। हालांकि मैंने उनके साथ बहुत काम किया था, मुझसे बहुत सीनियर थे। रेडियो की तरबियत उनकी और उनका बोलना, एक्टिंग का स्टाइल, ये सब चीजें हमारे लिए बहुत समझने सीखने की चीज थी। और फिर खुशकिस्मती क्या कि मैंने उनके साथ काम किया पहली बार 79 में और सबसे बड़ी खुशी मुझे तब हुई जब तलत ने मेरे लिखे हुए 2 ड्रामों में काम किया। अल्लाह ताला को अपनी जवार रहमत में जगह दे। ऐसा इंसान जो कि एक इंस्टीट्यूट की हैसियत रखता था वो इस दुनिया में नहीं है। वो शोबिज़ का बहुत बड़ा नुकसान, बहुत बड़ा नाम, बहुत नफीस आदमी, बहुत प्यार से समझाते थे। मैंने बहुत कुछ सीखा उनसे। कभी किसी की बुराई में
حصہ نہیں لیا انہوں نے. اور کمال کے ایکٹر چاہے وہ انگلش کا پلے ہو یا اردو کا ہو مہارت رکھتے تھے ماشاءاللہ. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے پاکستان ٹیلی ویژن، تھیٹر، فلم اور ریڈیو کے ممتاز اداکار و صداکار طلعت حسین کی وفات پر گہرے افسوس اور رنج کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم نے مرحوم کے لواحقین سے اظہار تعزیت کرتے ہوئے اداکار کی بلندی درجات کے لیے دعا کی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا بھی طلعت حسین کے انتقال پر اظہار افسوس. مریم نواز نے طلعت حسین کی فنی خدمات کو خراج تحسین پیش کرتے ہوئے کہا کہ وہ فن اداکاری میں اپنی مثال آپ تھے. طلعت حسین مرحوم کے ملازمین بھی ان کی وفات پر انتہائی اداس دکھائی دیے. کہا طلعت حسین نے ہمیشہ ہمارا خیال رکھا ہے. آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور وزارت داخلہ پہنچ گئے. وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی اور وفاقی وزیر توانائی اویس لغاری سے اہم ملاقات کی. ملاقات میں صوبہ خیبر پختونخوا کی موجودہ صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا. لوڈ شیڈنگ اور امن و امان کے معاملات اور دیگر مسائل کے حوالے سے گفتگو کی گئی. وفاقی وزراء اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا نے معاملات کو بات چیت سے حل کرنے پر اتفاق کیا. دونوں فریقین کل پھر ملاقات کریں گے. آگے بڑھتے ہیں. پشاور میں لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ تھم نہ سکا. 10 سے 14 گھنٹے کی بجلی کی بندش معمول بن گئی. گھریلو صارفین کے ساتھ کمرشل صارفین بھی پریشان ہو گئے. کہتے ہیں بجلی نہ ہونے کے باعث کاروبار ٹھپ ہو کر رہ گیا ہے. مزید بتا رہے ہیں پشاور سے بول نیوز کے نمائندے نواب شیر. جی نواب شیر. جی بالکل، پشاور میں بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے اور گھریلو صارفین کی طرح کمرشل صارفین بھی جو ہے وہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ کے باعث ان کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے اور ان کا کاروبار بھی کافی متاثر ہو رہا ہے بجلی نہ ہونے کی وجہ سے. ہمارے ساتھ موجود ہے جو خیرات کا کام کرتے ہیں، ان سے بات کرتے. جی بتائیے، بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے، کتنی مشکلات ہے، کاروبار پر کتنا اثر ہوا ہے؟ السلام علیکم. جی پہلے تو یہ کہوں گا کہ بجلی نہ ہونے کے برابر ہے، کیونکہ اس سے بہتر ہے کہ ہم اپنے میٹر ویبڈا والوں کو حوالے کر دیں. بجلی نہ ہونے کے باوجود بھی 2 سے 3 ہزار روپے بل ہمیں آ رہا ہے اور گھروں میں بھی ایسے حالات ہیں کہ نہ چولہا جل رہا ہے گیس کی وجہ سے اور نہ بجلی کی وجہ سے بچے بے پاں ہیں. پانی کے میسر نہیں ہے، کیوں بجلی ہوگی تو ٹویل آن ہوگا. یہی وجہ ہے کہ وہ حکام بالا سے بار بار مطالبہ کر رہے ہیں کہ جو بجلی کی بدترین لوڈ شیڈنگ کا سلسلہ جاری ہے ان کو یا ختم کر دیا جائے یا کم سے کم کر دیا جائے تاکہ وہ اپنے بچوں کے لیے رزق کما سکے. جی ٹھیک ہے نواب شیر، آپ کا بہت شکریہ. اور ابھی اہم خبر شامل کریں گے اسلام آباد سے، جہاں وزیر اعظم سے پاکستان پیپلز پارٹی کے وفد کی ملاقات کی اندرونی کہانی سامنے آ گئی ہے. پیپلز پارٹی نے بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے اپنی تجاویز پیش کی ہیں. ذرائع کے مطابق وفد نے سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 20 سے 25% اضافے کا مطالبہ بھی کیا ہے. مزید تفصیلات جانیں گے فہد چودھری سے. فہد، آگاہ کیجیے گا. جی دیکھیے، وزیر اعظم شہباز شریف سے پیپلز پارٹی کے ایک اعلیٰ سطح کے وفد نے ملاقات کی، جس میں وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ، سید نوید قمر، راجہ پرویز اشرف اور شہری رحمان شامل تھے. ذرائع کے مطابق پیپلز پارٹی نے بجٹ میں عوام کو ریلیف دینے کے لیے اپنی تجاویز پیش کی ہیں، جبکہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں اور پینشن میں 20 سے 25% اضافے کی تجویز بھی دی ہے. ذرائع کے مطابق وزیر اعظم نے کہا کہ اپنے وسائل میں رہتے ہوئے تنخواہوں میں اضافہ کریں گے. سندھ حکومت نے وفاق کے ترقیاتی منصوبوں کے لیے فنڈز کی فراہمی تیز کرنے کا بھی مطالبہ کیا. ذرائع کے مطابق سندھ کے نئے ترقیاتی منصوبوں کی فہرست بھی وفاقی وزیر احسن اقبال کو پیش کی گئی. وزیر اعظم نے پیپلز پارٹی کی وفاقی کابینہ میں شمولیت کے حوالے سے اپنی خواہش کا ایک بار پھر اعادہ کیا. اس بارے میں جواب پیپلز پارٹی نے یہ دیا کہ حتمی فیصلہ صدر آصف زرداری اور بلاول بھٹو زرداری کریں گے. جی ٹھیک ہے فہد چودھری، آپ کا بہت شکریہ. آگے بڑھتے ہیں. اسلام آباد میں اکانومی فیسٹیول میں ملک کی معیشت سماجی ترقی کے عنوان پر مباحثے جاری ہیں. مہنگائی سے عام لوگوں کی مشکلات اور ملک میں نوجوانوں کی امیدوں کے حوالے سے بھی ماہرین نے اظہار خیال کیا. گزشتہ روز بھی شرکاء نے معیشت اور ٹیکس نظام کی بہتری کے حوالے سے اہم تجاویز پیش کی تھیں. پاکستان انسٹیٹیوٹ آف ڈیولپمنٹ اکنامکس کی اہم کاوش پاکستان انسٹیٹیوٹ ریسرچ فار سوشل ٹرانسفارمیشن اینڈ ایڈوانسمنٹ کے اشتراک سے اکانومی فیسٹیول جاری. فیسٹیول کے دوسرے روز مختلف یونیورسٹیز کے طلبہ و طالبات نے شرکت کی. پینل ڈسکشن میں ماہرین کا کہنا تھا ملک میں مہنگائی معاشی ترقی کی راہ میں رکاوٹ بن رہی ہے. طلبہ نے کہا پائٹ کے اس ایونٹ سے نوجوانوں کی آواز کو سنا گیا جو خوش آئند ہے. یہاں پر ایکون فیسٹ میں ایسے نہیں ہوتا. یہاں پر آپ لوگ کی اپنے کر سکتے ہیں اور جو ایسے لوگ ہوتے ہیں جن کو آپ کو نارملی آپ جا کے ان سے بات
بات نہیں کر سکتے یا آپ کی ریچ نہیں ہوتی, اور ان سب لوگوں کو آپ آ کے ایکون فیسٹ میں مل سکتے ہیں اور ان سے بات کر سکتے ہیں, اور اپنے جو بھی ایشوز ہیں ان کو بھی آپ ڈسکس کر سکتے ہیں. گزشتہ روز فیسٹیول میں IMF پروگرام پر گفت و شنید ہوئی. سابق گورنر اسٹیٹ بینک شاہد حفیظ کاردار, سینئر صحافی مہتاب حیدر, وائس چانسلر پائٹ ندیم الحق نے مباحثے میں حصہ لیا. ملٹیپلسٹی آف آرگنائزیشن, ٹیکس پیئر کو ہی نہیں سمجھ آتی کہ میں ٹیکس کس کس کو دینا ہے. میں IMF کو اس لیے بلیم کرتا ہوں کہ IMF اس کو دیکھتا نہیں. IMF یہ نہیں کہتا بھائی گروتھ کو انکریز کرو, بھائی ہمیں ٹیکس جی ڈی پی ریشو بعد میں آئے گا, یہ ملک ٹوٹ جائے گا اگر ہماری گروتھ ریٹ 8%. کوئی کسی کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ کوئی پاکستان میں لانگ ٹرم کریکشن کرے, کیونکہ اس کریکشن میں ان سب کی بلڈنگیں گر جائیں گی. میری دکان پر نظر کیوں کے عنوان سے بھی بات ہوئی. ماہرین کا کہنا تھا نوجوانوں کو سرمایہ کاری کی طرف راغب کرنا ناگزیر ہے. ماہرین کا کہنا تھا کہ حکومتی اخراجات کل معیشت کا 64% ہو چکے ہیں, جو معیشت کو زوال پذیر بنا رہے ہیں. اور ابھی آپ کو براہ راست لے چلیں گے قائم مقام صدر مملکت یوسف رضا گیلانی لاہور میں میڈیا سے گفتگو کر رہے ہیں. میں نے تو آپ کو اپنا حوالہ دیا کہ ہم نے کسانوں کو بہت روکا کر کے. پیپلز پارٹی پرو کسان فرینڈلی پالیسیز کے حق میں. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی جب بجٹ کے ابھی خط و خال بنیں گے تو وہ اپنی اس پالیسی کے مطابق اپنی ان کو مشورہ دیں گے. لاہور میں قائم مقام صدر مملکت یوسف رضا گیلانی میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا تھا کہ کبھی یہ نہیں کہا کہ ہم حکومت کے ساتھ نہیں ہیں, کوئی بھی قانون یا بل ہمارے بغیر پاس نہیں ہو سکتا. مل کر حکومت بنائی ہے اور تمام تر پالیسیز میں حکومت کا ساتھ دیں گے, لیکن غلط کاموں پر تنقید بھی کریں گے. حکومت سے بات چیت کے لیے کمیٹی بنا دی ہے اور تمام تر تحفظات دور کرنے کے لیے گفتگو کی جائے گی. اور اب موسم کے حوالے سے خبر شامل کریں تو ملک بھر میں سورج کا پارا ہائی ہو گیا ہے. ہیٹ اسٹروک کا خطرہ نہ ٹل سکا. سندھ اور پنجاب سب سے زیادہ متاثر ہیں, جبکہ موئنجو 51 ڈگری کے ساتھ گرم ترین علاقہ بن گیا. محکمہ موسمیات نے کراچی میں رواں ہفتے گرمی مزید بڑھنے کی پیش گوئی کر دی. لاہور سمیت پنجاب کے شہروں میں بھی گرمی اور حبس کا راج برقرار ہے. درجہ حرارت ڈگری سینٹی گریڈ تک پہنچ سکتا ہے. اور شکرگڑھ میں بھی گرمی کی شدت برقرار ہے. درجہ حرارت 43 ڈگری تک پہنچ گیا. گرمی کی شدت کو کم کرنے اور لوڈ شیڈنگ کے ستائے عوام نے سوئمنگ پولز کا رخ کیا ہوا ہے اور دوستوں کے ساتھ انجوائے کرتے دکھائی دے رہے ہیں. شکرگڑھ سے احوال جانتے ہیں شہزاد حسین سے. جی بالکل, ملک بھر کی طرح گرمی کی جو لہر ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے, اور جو لوڈ شیڈنگ کے ستائے عوام ہیں اور گرمی کی ہیٹ سے جو بچنے کے لیے لوگوں نے سوئمنگ پول کی طرف رخ کیا ہے, اور یہاں پہ اپنے دوستوں اور بچوں کے ساتھ یہاں پہ آ کے نہا رہے ہیں اور گرمی کی شدت کو کم کر رہے ہیں. اور آج چونکہ سنڈے کا دن ہے, اپنے سنڈے کو فنڈے بنانے کے لیے یہاں پہ نوجوان اپنے دوستوں کے ساتھ انجوائے کرتے دکھائی دے رہے ہیں. جی آپ یہاں پہ کیا کر رہے ہیں؟ جی ہم ادھر انجوائے کرنے آج سنڈے کا دن ہے, ہمیں چھٹی ہے. ہم ادھر گرمی کی وجہ سے ٹمپریچر بہت ہائی ہے, ٹمپریچر 43-44 پہ جا رہا ہے آج کل, تو ہم یہاں پہ سنڈے منانے کے لیے انجوائے کرنے آئے ہیں ادھر اپنے دوستوں کے ساتھ ہیں. اور لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے شکرگڑھ میں, جس کی وجہ سے مطلب ہیٹ اسٹروک اور ہیٹ ویو کی وجہ سے لوگ گرمی سے بہت زیادہ تنگ ہے, جس کی وجہ سے لوگ سوئمنگ پول کا رخ کر رہے ہیں تاکہ اپنے آپ کو تھوڑا مینٹین رکھ سکیں اور گرمی کی شدت سے بچ سکیں. جی بالکل, گرمی کی شدت اور حدت سے بچنے کے لیے لوگوں نے سوئمنگ پول کا رخ کیا ہے, اور ان کا کہنا یہی ہے کہ لوڈ شیڈنگ کا دورانیہ بھی بہت زیادہ ہے اور ہیٹ ویوز بھی جو ہیں وہ بھی شروع ہو چکی ہیں, تو جن سے بچنے کے لیے ہم یہاں پہ اپنے دوستوں کے ساتھ سوئمنگ پول میں ڈبکیاں لگا کے اپنی گرمی کی شدت کو کم کر رہے ہیں. بہت شکریہ آپ کا. پنجاب بھر میں گرمی کی شدت میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. درجہ حرارت 43 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے, جبکہ ہیٹ ویو کا خدشہ برقرار ہے. لاہور میں موسم کیسا ہے؟ بارشوں کے لحاظ سے محکمہ موسمیات کی کیا پیش گوئی ہے؟ جانتے ہیں فاطمہ شرازی سے. جی فاطمہ. جی بالکل, شہر لاہور میں اس وقت سورج جو ہے وہ سوا نیزے پہ ہے, بہت زیادہ گرمی ہے. اگر میں بات کروں درجہ حرارت کی تو درجہ حرارت 45 سے 48 ڈگری سینٹی گریڈ تک جانے کا امکان ہے. اگر اس وقت کے درجہ حرارت کی بات کروں تو اس وقت جو درجہ حرارت ہے وہ 39 ڈگری سینٹی گریڈ ہے. محکمہ موسمیات کے مطابق کوئی بھی بارش کا امکان نہیں ہے, لیکن ڈاکٹرز اور ماہرین نے عوام
اور ہلکے رنگ کے सूती कपड़े पहनने का कहा है। आज चूँकि इतवार का रोज़ है, शहरी वैसे ही घरों में मैसूर है क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है, लेकिन इसके अलावा भी वर्किंग डेज़ पे उन्होंने सख्ती से मना किया है कि बिला ज़रूरत जो है वो घर से बाहर ना निकलें। और 27 मई से लेकर जो है 30 मई तक हीट वेव का ख़तरा है। गर्मी की वजह से जो है वो बहुत ज़्यादा डिहाइड्रेशन हो जाती है, लिहाजा मशरूबात का इस्तेमाल करें और घरों में मैसूर रहें क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा है। आपका बहुत शुक्रिया। और अब आपको बताएं कि इकनॉमिक फेस्टिवल में मुख्तलिफ मौज़ूआत पर सेशंस का सिलसिला जारी है। मौजू महंगाई अवाम की दुहाई पर सेशन हुआ, जिस पर वाइस चांसलर पाइड डॉक्टर नदीमुल हक का क्या कहना है। महपारा जमान उनके साथ ही मौजूद हैं, मजीद उनसे जानते हैं। जी महपारा, बताइए। आज बिल्कुल इकॉनमी फेस्टिवल तो है। इकॉनमी फेस्टिवल में हमने डिफरेंट सेशंस जो है वो अटेंड किए। अभी आज का दूसरा रोज़ है और इसका पहला जो फेस्टिवल का इवेंट था, सेशन था, उसको हमने अटेंड किया, जिसका मौजू था महंगाई और आवाम की दुहाई। मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर नदीमुल हक जो कि वाइस चांसलर है पाइड के। इनसे बात करते हैं। सर बताइएगा कि आपने इस मौजू पे अभी सेशन अटेंड किया, नौजवानों ने क्वेश्चंस भी किए, आप इस बारे में क्या कहेंगे? जी, मेरा ख्याल है इस बारे में ये चीज़ है कि महंगाई तो इस मुल्क में है, पर जो दुहाई है ना, वो ये नहीं कि महंगाई है। दुहाई ये है कि आप जैसे बच्चे जो हैं ना, वो इस मुल्क में ख़राब होंगे, वो इस मुल्क में ना नौकरी मिलेगी। इसका कसूर हमारा है, मेरी जनरेशन का, कि हमने एक माहौल हमवार नहीं किया जहाँ के इन्वेस्टमेंट हो, जहाँ के कंपनियाँ बड़ी हों। हमारी जो हम कहते हैं ना कि कंपनी हमारी जो है ना वो शादुलशौ के चूहे हैं कि सेठ के कारोबार हैं, छोटे छोटे सेठों की फैमिली हैं और छोटे छोटे कारोबार कर रहे हैं, बोनी कंपनी हैं और वो धंधनाते फिर हैं, ESA में भी जाते हैं, प्राइम मिनिस्टर के पास भी जाते हैं, पर कंपनी न्यूयॉर्क के खोखे के बराबर है। अगर कंपनी न्यूयॉर्क के खोखे के बराबर होगी तो इन्फ्लेशन कैसे कम होगी। मेरे साथ हैं जी वसीम साहब, ये माशाल्लाह फाइनेंस मिनिस्ट्री में हैं और बड़े अच्छे इकोनॉमिस्ट हैं। वसीम साहब बताइए, ये महंगाई कैसे ख़त्म हो सकती है बगैर ग्रोथ के? सर एक्चुअली इशू ये है कि हम हमेशा महंगाई की बात करते हैं, लेकिन महंगाई का एक बुनियादी सा मसला है कि महंगाई ख़त्म होती है कारोबार से। कारोबार होगा तो महंगाई ख़त्म होगी, और अगर कारोबार रुक जाएगा तो महंगाई बढ़ेगी। एक चीज़ दस्तयाब ही नहीं है तो उसकी कीमत कैसे कम की जा सकती है। अब मसला ये है कि हुकूमती पॉलिसियों में आप जितना भी देखेंगे तो ज़्यादातर कारोबार रोकने के लिए पॉलिसियाँ बनाई जाती हैं, चाहे वो हमारी मॉनेटरी पॉलिसी है, टैक्स पॉलिसी है, या किसी किस्म की भी हम देखें, या इवन डायरेक्ट इंटरवेंशन होती है। तो डायरेक्ट इंटरवेंशन से भी या तो प्राइस बढ़ाई जाती है या कारोबार रोका जाता है। तो जब तक आप कारोबार को फ्लरिश नहीं होने देंगे, चाहे वो आप डॉक्टर नदीम ने कंपनीज़ की बात की, तो वो बेसिकली मैं उसी चीज़ को कारोबार में कह रहा हूँ। तो गवर्नमेंट की पॉलिसी जब तक कारोबार बढ़ाने के लिए नहीं आएगी, उसको फैसिलिटेट करने के लिए नहीं आएगी, तब तक जो है वो ये महंगाई नहीं कम हो सकती। और गवर्नमेंट जो है जी, गवर्नमेंट जो है वो कह रही है सऊदी अरब के पीछे भागती है, चीन के पीछे भागती है, US के पीछे भागती है, कारोबार आप आके करें। तो आप मुझे बताइए, आप जो 120 मिलियन बच्चे हैं, हम जो 250 मिलियन लोग हैं, हम मफलूज हैं? क्या आप लोगों में जान नहीं कारोबार चलाएं? हुकूमत उनकी तरफ क्यों देखती है? आप लोग क्यों नहीं कारोबार चलाते? ये बात पूछें। सर आपने बात की कि नौजवान जो है वो यहाँ पे रुल जाएगा, इसमें आप क्या समझते हैं कि ये जो ब्रेन ड्रेन बढ़ रहा है, ये फ़ौरन से यूनिवर्सिटी में पास आउट होते हैं स्टूडेंट और उसके बाद वो बाहर का रुख करते हैं, लैक ऑफ अपॉर्चुनिटीज़ हैं। गवर्नमेंट किस तरह से अपॉर्चुनिटीज़ क्रिएट करे और फिर महंगाई को इससे किस तरह रिलेट करेंगे? गवर्नमेंट को अपॉर्चुनिटी करने का एक ही तरीका है जो पूरी दुनिया में है, हुकूमत अपने आप को ख़त्म कर दे, छोटी से छोटी कर दे। सरकारी गाड़ियाँ, सरकारी घर, सरकारी माशाल्लाह अकबर बादशाह वाले दरबार, अकबर बादशाह वाले तरीके ख़त्म कर दें, अपने एक्सपेंडिचर्स कम करें, आराम से आम आदमियों की तरह रहें, आपके मेरी तरह रहें, अकबर बादशाह की तरह ना रहें, दुनिया का चक्कर ना लगाएं, दुनिया से भीख ना मांगे, हमें काम करने दें, आप लोगों को काम करने दें। आपने यहाँ सामने खोखा लगाना है, लगा लें। वसीम साहब ने कंपनी बनानी है, बना लें। जिसने कुछ करना है कर लें, जिसने आपने टेबल बनाने हैं बनाएं, आपने दवाइयाँ बनानी है बनाएं, बेचें दुनिया को। दैट्स हाउ यू प्रोग्रेस। यू डोंट प्रोग्रेस बाय क्या कहते हैं, लोगों को रोक रोक के। क्यों वसीम साहब, क्या ख्याल बताइए? जी बिल्कुल ऐसा ही है। आपने बात की कि हमारे लोग बाहर जाते हैं। देखें, एक तो बात ये है कि बाहर जाने में तो बुनियादी तौर पे कोई हर्ज नहीं है। ठीक है महपारा जमान, शुक्रिया। और इसी के साथ न्यूज़ बुलेटिन से फिलहाल इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट bolnews.com और देखते रहिए बोल न्यूज़।
सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।